बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नेशनल बुक फाउंडेशन की जो किताब है मुताला पाकिस्तान सेकंड ईयर शुरू की हुई हम लोगों ने, और चैप्टर नंबर 6 पे पहुंच चुके हैं, सनत, लाइफ स्टॉक और मछली फार्मिंग। ये समय मैं दूसरी मरतबा दोबारा फिर रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ इसकी, क्योंकि पहले किसी टेक्निकल वजह से ऑडियो मेरी नहीं आई थी। शुक्र है आप लोगों ने कमेंट्स किया है, मुझे पता लगा कि इसकी ऑडियो आ नहीं रही थी, फिर दोबारा मैं बना रहा हूँ। तो जनाब जाते हैं चैप्टर के अंदर, और छोटा सा चैप्टर है मगर अहम तरीन चैप्टर में शामिल है। मैं आपको बार बार बता रहा हूँ कि चैप्टर नंबर 3, 5, 6, 7, 11 एंड 12 ये हर सूरत में मुकम्मल थारल तैयार करें बोर्ड के लिए। प्लस चैप्टर नंबर 8 का एक आखिरी जो क्वेश्चन है, सेहत को दरपेश मसाइल रुकावटें, वो वाला लाजमी करें। और एक और चैप्टर 7 का एक्स्ट्रा लॉन्ग सवाल बनता है, कौमी यकजहती की राह में हायल चैलेंजेस और रुकावटें, वो 149 पेज पे जो है वो लाजमी करें। ये 2 सवाल स्पेशली करें, और प्लस वो जो 6 चैप्टर मैंने बताया उनको थारोली तैयार करें। चलते हैं जनाब, सबसे पहले इसमें इसके करते हैं हम लोग एक्सरसाइज के एमसीक्यूज। 2024 तक पाकिस्तान में सीमेंट की सालाना पैदावार जो है वो 69 मिलियन टन थी तकरीबन, और पाकिस्तान में सबसे ज़्यादा चीनी पैदा करने वाला सूबा जो है वो पंजाब है। पंजाब में ज़्यादा लगी हुई हैं शुगर मिल्स। घरेलू सनती जो रवायती दस्तकारी होती है वो घरेलू सनत में शामिल होती है। रवायती दस्तकारी जो होती है, पाकिस्तान में मवेशी पालने का बुनियादी मकसद जो है वो जानवरों की अफजाइश और परवरिश है। हुकूमत की तरफ से छोटे पैमाने की सनतों की सरपरस्ती के लिए सबसे मौसर हिकमत अमली कौन सी हो सकती है? टैक्स की छूट और कर्ज तक रसाई की सहूलत। चीन पाकिस्तान इक़्तिसादी राहदारी मंसूबा, जिसको सी पैक कहते हैं, इसके लिए सबसे जो अहम इंफ्रास्ट्रक्चर मंसूबा है वो कौन सा है? वो ग्वादर पोर्ट है। पाकिस्तान में ख़वानगी और हुनर की तरक्की में बेरोज़गारी को कैसे कम कर सकती है? रोज़गार की सलाहियत को बढ़ाकर इसको कम किया जा सकता है। पाकिस्तान में मवेशियों की सनत को दरपेश एक आम चैलेंज जो है वो बीमारियों का फैलाव है। पाकिस्तान में स्टील और सीमेंट जैसी जो बड़ी सनतें हैं जिस जगह पे लगाई जा रही हैं, उसका सबसे अहम चीज़ क्या नोट की जाती है? सबसे ज़्यादा देखा जाता है कि वहाँ खाम माल की अवेलेबिलिटी है या नहीं है, और उसके बाद तवन्नाई के वसाइल की दस्ताबी कितनी है। तो जहाँ पर खाम माल होगा, तवन्नाई के वसाइल होंगे, इंडस्ट्रीज़ वहीं लगाई जाती हैं, खुसूसन जो बड़ी इंडस्ट्रीज़ की बात हो रही है। पाकिस्तान में मवेशी पालने के मालियाती असरात को कम करने के लिए पायदार तरीके कैसे होंगे? बारी बारी चरने के तरीके अपनाए जाएँ, और फजला के जो है वो बेहतर इंतज़ाम को अपनाया जाए। फजला पहला शॉर्ट क्वेश्चन है कि इसमें जनाब जो शॉर्ट नंबर 4 है वो कंसेप्चुअल है, बाकी 3 किताब पर मौजूद हैं, 5 किताब और 4 किताब पर मौजूद हैं। पाकिस्तान में चीनी पैदा करने वाले अहम जोग्राफियाई इलाके कौन से हैं? 121 पेज है। पाकिस्तान में चीनी की सनत बुनियादी तौर पर पंजाब और सिंध के सूबे में वाक़ है, जहाँ मौसमी हालात जो है वो गन्ने की काश्त के लिए मौजू हैं। अहम शुगर मिलें रहीम यार खान, फैसलाबाद और बदीन जैसे इलाके में वाक़ हैं। KPK में भी लगी हुई हैं, कोहाट है, मर्दान के इलाके में जो है वहाँ पर भी शुगर मिल्स हैं, लेकिन ज़्यादा जो है वो पंजाब में लगी हुई हैं मौसम की वजह से। अगला जो हमारा शॉर्ट क्वेश्चन है वो है घरेलू सनतें पाकिस्तान की देही तरक्की में कैसे मदद करती हैं? पेज 125। जनाब यहाँ से शुरू करेंगे। पाकिस्तान की घरेलू सनतें मईशत में अहम किरदार अदा करती हैं, क्योंकि ये रोज़गार फराहम करती हैं और सकाफती वर्से को महफूज रखती हैं और इलाकाई इक़्तिसादी तरक्की में मदद देती हैं। ये बात बतानी है। सवाल नंबर अगला जो है वो चेक कर लेते हैं। 1 फुट सीमेंट इंडस्ट्री को दरपेश मालियाती चैलेंजेस क्या हैं? बड़ा मसला है, एनवायरमेंटल पोल्यूशन बहुत ज़्यादा हो रही है सीमेंट की वजह से। फ़ायदे तो बड़े हो रहे हैं, लेकिन आपका जो एनवायरनमेंट है वो ख़राब हो रहा है, पोल्यूशन है, मट्टी है, गर्द हो चुकी है, पहाड़ों को काटा जा रहा है, सब्ज़ा कम हो रहा है। ये उसके एक बहुत बड़े ड्रॉबैक्स हैं। 122 पेज।
سیمنٹ کی صنعت کا کاربن کا اخراج اور دھول کی آلودگی کے ساتھ توانائی کی زیادہ کھپت، بہت زیادہ توانائی بھی خرچ ہوتی ہے. پھر غیر قابل تجدید توانائی کے ذرائع پر انحصار کیا جاتا ہے. فرنس آئل ہو گیا، بہت مہنگا ملتا ہے. سیمنٹ کی صنعت کے اقتصادی، مالیاتی اور سماجی اثرات بہت زیادہ ہیں. یہ یہاں تک 2 لائنیں، اس کے بعد اگلی لائن. اگرچہ یہ روزگار بھی فراہم کرتی ہے، کوئی شک نہیں ہے، لیکن آلودگی کی وجہ سے یہ صنعت کمیونٹی کی صحت کو بھی متاثر کر سکتی ہے. یہ اس کا جواب دینا تھا. اگلا جو سوال ہے وہ کنسیپچول ہے. مچھلی کی فارمنگ پاکستان میں خوراک کی سیکیورٹی کو کیسے بہتر بناتی ہے؟ کنسیپچول سوال میں نے لکھا ہوا ہے، نوٹ کر لیں. مچھلی کی فارمنگ پاکستان میں خوراک کی سیکیورٹی کو بہتر بنا رہی ہے. نمبر 1، چھوٹی فش فارمنگ جو ہے اس سے مچھلی کی پیداوار میں اضافہ ہوتا ہے، جو سستی بھی ہوتی ہے اور غذائیت سے بھرپور خوراک فراہم کرتی ہے. اس سے پروٹین کی کمی بھی پوری ہوتی ہے اور عوام کے پاس ایک متبادل آ جاتا ہے. چکن کے علاوہ بکرا تو اب بہت مہنگا ہے، بندہ افورڈ نہیں کر سکتا، تو چلیں ایٹ لیسٹ جو مرغی نہیں کھانا چاہتے وہ پھر ان کے پاس ایک سیکنڈ آپشن پروٹین کے لیے مچھلی بھی آ جاتی ہے وائٹ میٹ میں. مقامی سطح پر خوراک کی دستیابی بڑھتی ہے، جس سے درآمدات پر انحصار کم ہوتا ہے. اب تو میں دیکھ رہا ہوں کئی سالوں سے شہر میں جو مچھلی ہے وہ بہت زیادہ سردی میں آنی شروع ہو گئی ہے. اچھی بات ہے، ایک ہمارے پاس متبادل ذریعہ آ گیا ہے. اب جناب آپ کا اگلا سوال، مکران کوسٹل ہائی وے پاکستان کی ماہی گیری کی صنعت کی معاونت میں کیا کردار ادا کرتی ہے؟ 139 پیج. یہ جی مکران کوسٹل ہائی وے جو ہے یہ سمندر کے ساتھ ساتھ چلتی ہے، بلوچستان کے بالکل اینڈ تک، ایران کے بارڈر تک جاتی ہے. مکران کوسٹل ہائی وے بحر عرب کے ساحل کے ساتھ ساتھ ماہی گیر کی برادریوں کو جوڑتی ہے، جو ماہی گیری کی صنعت کے لیے نقل و حمل کا ایک اہم رابطہ فراہم کرتی ہے. 2 باتیں ہو گئی. اس سے نقل و حمل کے اخراجات جو ہیں ان کم ہو چکے ہیں اور صنعت کی کارکردگی میں اضافہ ہوا ہے. ٹھیک ہو گیا. تیسری بات، کیونکہ 3 نمبر ہوتے ہیں، 3 پوائنٹس، نقل و حمل کے اخراجات اور درکار وقت کو نمایاں طور پر کم کیا گیا ہے، جس سے ماہی گیروں کو اپنی مچھلی کو جلد اور مؤثر طریقے سے فروخت کرنے کے قابل بنایا گیا ہے. یہ 3 یہاں سے پورا کریں گے. مکران کوسٹل ہائی وے نے نقل و حمل کے اخراجات، اور ایک پوائنٹ یہ ہو گیا، ایک اخراجات صنعت کارکردگی میں اضافہ ہو گیا، اور ایک پوائنٹ جو ہے کہ ماہی گیری کی برادری کو جوڑا جا رہا ہے، جس سے ملتی جلتی باتیں بار بار کی جا رہی ہیں، لیکن چلیں 3 پوائنٹس زبردستی بنا دینے. تو یہ تھا ہمارا پہلا حصہ. جو اگلا حصہ ہے اس میں ہم لوگ کرنے جا رہے ہیں لانگ کوسچنز، اور اس کے لیے علیحدہ ویڈیو بنے گی. میری کوشش ہے کہ اب روزانہ کی بنیاد پر ایک ویڈیو ڈالی جائے، کیونکہ پیپرز قریب، آپ کو پتہ ہے فیڈرل بورڈ کی ڈیٹ شیٹ آ گئی ہے. 22 کا پیپر ہے جناب، عید سے چند دن پہلے، مطالعہ پاکستان کا، استاد محترم کا سبجیکٹ. لو جی، پھر ملاقات ہوتی ہے نیکسٹ ویڈیو میں. تب تک کے لیے اجازت. اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو. پاکستان زندہ